Students of class 10th, subject history, chapter 3rd, making of global world. Topic is interwar economy 1918 to 1935. Interwar economy means economy during the period between the end of First World War I to the beginning of World War II. यानी इकॉनमी कैसी रही जो पीरियड था बिटवीन 1918 टू 1935. जैसे आपको पता ही है कि जो फर्स्ट वर्ल्ड वार वन था वो लड़ा गया था यूरोप में, की शुरुआत भी यूरोप में हुई थी, मगर पूरे वर्ल्ड को इसका खामियाजा भुगतना पड़ा सोशली, पॉलिटिकली एंड इकोनॉमिकली. वॉर टाइम ट्रांसफॉर्मेशन. वॉर टाइम यानी कि जंग के दौरान क्या चेंजेस आई. जो फर्स्ट वर्ल्ड वार वन था वो लड़ा गया था बिटवीन एलीज एंड सेंट्रल पावर्स. जो एलीज थे उनमें जो मेजर पावर्स थी जैसे ब्रिटेन, फ्रांस, रशिया और अदर कंट्रीज. लास्टली जॉइन हुआ था बाय यूएसए. और जो सेंट्रल पावर्स थी उनमें जो कंट्रीज थी वो थी जर्मनी, ऑस्ट्रिया हंगरी, ऑटोमन तुर्की एंड अदर कंट्रीज. फर्स्ट वर्ल्ड वार लगभग 4 साल तक चलता रहा. इसको पहला मॉडर्न वर्ल्ड वार कहा गया क्योंकि इस वर्ल्ड वॉर में पहली बार यूज़ किया गया ऑटोमेटिक मशीन गन्स का, टैंक्स का, एयरक्राफ्ट्स का, केमिकल वेपन्स का और बड़े पैमाने पर. और जो ये सब प्रोडक्ट्स थे ये मॉडर्न टेक्नोलॉजी और इंडस्ट्रियल प्रोसेस से आए हुए थे. तभी इस वर्ल्ड को फर्स्ट मॉडर्न वार भी कहा जाता है. इफ़ेक्ट्स ऑफ वर्ल्ड वॉर वन ऑन इकॉनमी ऑफ द वर्ल्ड. असर क्या हुआ इकॉनमी पर वर्ल्ड वॉर वन का. वर्ल्ड वॉर वन में बड़े पैमाने पर भर्तियाँ हुई जवान जो ये मर्दों की जंग के लिए. जंग के दौरान और ख़त्म होने पर जो ज़्यादातर जो मौतें हुई, डेथ्स हुई, वो इन्हीं जवान मर्दों की, फ़ौजियों की जो ज़्यादा इनमें तादाद थी. इसकी वजह जो इंडस्ट्रियल प्रोसेस था यूरोप में उसको बहुत बड़ा धक्का लगा क्योंकि जो एबल्ड काम करने वाले नौजवान थे इंडस्ट्रीज़ में उनकी तादाद काफ़ी कम हो गई ड्यूरिंग एंड आफ्टर द वर्ल्ड वॉर. तो इसका जो खामियाजा था वो इंडस्ट्रीज़ को पड़ा. तो उसको पूरा करने के लिए इनकी कमी को पूरा करने के लिए यूरोप और अमेरिका की जो फीमेल्स थी यानी कि औरतें थी उन्होंने उनकी पोजीशन इंडस्ट्रीज़ में ले ली. यानी कि उनकी जगह, आदमियों की जगह अब उन इंडस्ट्रीज़ में काम करने लगी औरतें. जिसकी वजह से यूरोपियन और अमेरिकन सोसाइटी में एक बहुत बड़ा बदलाव आया कि आदमियों का काम अब औरतें भी करने लगी थी. वो पैसा कमाकर घर चलाने लगी थी जो सिर्फ पहले मर्द करते थे. तो ये एम्पावरमेंट स्टार्ट हुई फीमेल्स की. तो इस जंग में लगभग 9 मिलियन पीपल मारे गए, 20 मिलियन ज़ख्मी हुए और इसके साथ और भी ज़्यादा डिस्ट्रक्शंस हुई. ब्रिटेन ये जंग जीत तो गया, एलीज के साथ था, मगर उसका जंग से जो पहला रुतबा था, जो एक पावरफुल नेशन और पावरफुल इकॉनमी का जो रुतबा था, जंग के बाद वो पूरी तरह ख़त्म हो गया. जंग में खर्च के लिए उसने यूएसए से बड़ी मिकदार में कर्ज लिया था और उस जंग के बाद वो यूएसए बैंक्स का बहुत बड़ा कर्जदार बन गया और अमेरिका एक इकोनॉमिक पावर बना. यानी कि जो ब्रिटेन की पोजीशन थी आफ्टर फर्स्ट वर्ल्ड वॉर वो पूरी तरह चेंज हो गई. पोस्ट वॉर रिकवरी. जंग के बाद क्या हुआ इकॉनमी पर, इसका क्या असर पड़ा और रिकवरी कैसे हुई. जंग के बाद वर्ल्ड इकॉनमी का क्या हाल हुआ. आफ्टर द एंड ऑफ फर्स्ट वर्ल्ड वॉर इन 1918 जो मोस्ट यूरोपियन कंट्रीज़ थी उन्होंने फेस किया इकोनॉमिक प्रॉब्लम क्योंकि बहुत ज़्यादा डिस्ट्रक्शन एंड डेथ्स हुई थी इन यूरोप.
اس کی وجہ جو انڈسٹریل سیکٹر تھا وہ شفٹ ہو گیا فرام یوروپ ٹو ایشیا اینڈ امریکہ. جنگ کی وجہ سے جو ورلڈ مارکیٹ میں چیزوں کی ڈیمانڈ، پروڈکشن، کنزپشن بڑھ گیا تھا، کیونکہ اس ٹائم پروڈکٹس کی بہت زیادہ ضرورت پڑ رہی تھی، اور ساتھ ساتھ اس کی وجہ سے امپلائمنٹ بھی بڑھ گیا تھا. مگر جنگ ختم ہوتے ہی ڈیمانڈ کم ہو گئی، پروڈکشن بھی کم ہو گئی، اور جس کی وجہ سے ہزاروں لوگوں کی نوکریوں سے نکالا گیا، یعنی کہ ان امپلائمنٹ بڑھ گیا ان یوروپ. اور اس کا جو اثر تھا ورلڈ وار 1 کا اثر وہ ایگریکلچر سیکٹر پر بھی دکھائی دیا گیا. جو ورلڈ مارکیٹ میں ایکسس پروڈکشن ہونے لگا کراپس کا، جس کی وجہ سے مارکیٹ میں گلٹ آ گیا. گلٹ کا مطلب ہوتا ہے ڈیمانڈ اور کنزپشن سے زیادہ جب مال بازار میں آ جاتا ہے اسے گلٹ بولتے ہیں. اس کی وجہ سے نقصان ہوتا ہے فارمرز کا، کیونکہ ان کو ویسے دام نہیں ملتے ہیں جیسے ان کو لگتا تھا انہیں ملیں گے، پرائسز بالکل لو ہو جاتے ہیں. اور اس کی وجہ سے گلٹ کی وجہ سے جو پرٹیکولرلی ہوا تھا ان ویٹ پروڈکشن، بہت سارے جو فارمرز تھے ان کو نقصان اٹھانا پڑا اور وہ قرض دار ہو گئے. جو پازیٹیو تھنگ دیکھا گیا ورلڈ اکانومی میں ورلڈ وار 1 کا، وہ تھا جو فائدہ ملا ورلڈ وار 1 کا وہ صرف امریکہ کو ملا، کیونکہ اس کی وجہ سے آفٹر ورلڈ وار جو یہ امریکہ ایک میجر اکانومی آف دا ورلڈ بنا. فرام 1920 امریکہ کی انڈسٹریز میں ایک طرح کی ماس پروڈکشن، یعنی کہ بڑی مقدار میں اور کم وقت میں بننے لگے تھے پروڈکٹس، جسے اسمبلی لائن ٹیکنیک بولتے ہیں. یہ جو ٹیکنیک ہے یہ بہت بڑی تعداد میں یوز ہونے لگی ان دا انڈسٹریز آف امریکہ، اور جس کی نقل پھر باقی انڈسٹریز جیسے یوروپ اور ایشیا میں ہونے لگی. اس ٹیکنیک کو بولتے تھے اسمبلی لائن ٹیکنیک. بہت ہی کم ٹائم میں بہت ہی زیادہ پروڈکشن کرنا. اس کے لیے انڈسٹریز کے مالکوں نے ورکرز کی سیلری بہت بڑھا دی، ان کو بہت ٹائم تک کام کرنا پڑتا تھا. بڑی تنخواہ ملنے سے جو امریکہ کا ورکنگ کلاس تھا وہ کافی امیر ہو گیا اور ان کا لائف سٹینڈرڈ بڑھ گیا. اب وہ اپنی ضرورت کی چیزیں جو پہلے وہ نہیں خرید پاتے تھے بیفور 1920، اب وہ خریدنے لگے کیونکہ اب ان کے پاس پیسہ آ گیا تھا. جیسے ہاؤس، کار، ریفریجریٹرز، واشنگ مشین، ٹیلی ویژن، اب وہ آن لونز بھی خرید لیتے تھے ان منتھلی اور ان ویکلی انسٹالمنٹ. اس سے امریکہ کی اکانومی میں ڈیمانڈ، پروڈکشن اور کنزپشن بڑھ گیا اور امریکہ کو ایک رائزنگ اکانومی کی راہ میں آگے بڑھایا. تھینک یو.